बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज एक इज्तिमा किया 27 दिसंबर की मुनासबत से, बेनज़ीर भुट्टो साहबा के दिन की मुनासबत से ये इज्तिमा होता है हर साल। आज 15वीं बरसी थी उनकी और उसमें बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने उसमें खिताब किया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपने इस खिताब में इमरान खान साहब को बार बार मुखातिब करते हुए कहा, उससे कुछ देर पहले खिताब हुआ, कि मैं आपको आखिरी वार्निंग देता हूँ। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने किस चीज़ की आखिरी वार्निंग दी, क्या कहा इमरान खान साहब को, ये देखिएगा। आपके पास आखिरी वार्निंग है, पार्लियामान में बैठो, फिर हुकूमत, फिर सियासी जमातों आपसे बात कर सके। नहीं चाहता हूं कि आप किसी जेल में बंद हो, आपके खिलाफ भी नायब इस्तेमाल हो। आपके साथ तो कुछ हुआ ही नहीं है, अभी से रो रहे हो। आपका भी खातून अव्वल मौजूद है, अभी तक किसी ने उनको नहीं छेड़ा। अगर आप जमहूरियत का हिस्सा नहीं बनेंगे, पार्लियामान में अपना किरदार नहीं अदा करेंगे, फिर जिन्होंने ये काम करना है हम उनको नहीं रोक सकते। आपके साथ जो होगा आप तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। अब यहाँ एक सवाल जरूर, इसमें आज के प्रोग्राम में बात भी करेंगे कि सियासी जमातें अलग अलग इसलिए होती हैं, उनके आपस में इख्तिलाफात होते हैं, लेकिन क्या कुछ चीजों पर सियासी जमातों को मिलकर बैठ नहीं जाना चाहिए, जैसे यहाँ कह रहे थे? वरना होता क्या है, कहने को बड़ा अच्छा और बड़ा पॉपुलर आर्गुमेंट है कि जी मैं चोरों के साथ नहीं बैठूंगा, मैं डकैतों के साथ नहीं बैठूंगा। और इमरान खान साहब जब वजीर आजम भी थे तो उन्होंने कई मामलों पर अपोजिशन के साथ बैठने से बिल्कुल इनकार किया। यहाँ ये कोई नहीं कह रहा कि आप उनको चोर कहना या चोर समझना बंद कर दें, बिल्कुल आपकी एक पोजीशन है वो आप रखें, लेकिन जब आप ये कहते हैं, मिसाल के तौर पर जब आप तालिबान को दहशतगर्द कहते हैं, उनके दफातर खोलने की बात करते हैं, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप उनको अच्छा मान रहे होते हैं, लेकिन आप ये मानते हैं कि नहीं, बात तो करनी पड़ेगी। जब आप इंडिया को इंडिया कहते हुए, दुश्मन कहते हुए बातचीत की बात करते हैं, तो इसका ये तो नहीं कि आप इंडिया को बुरा कहना, यानी कि इंडिया की क़यादत को बुरा कहना या समझना छोड़ देते हैं, लेकिन आप ये समझते हैं कि नहीं, बात तो कहीं ना कहीं तो बात किसी न किसी चीज़ पे तो बात करना पड़ेगी। तो क्या ये नहीं होना चाहिए, ये रियलाइजेशन नहीं होनी चाहिए खासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, कि भाई हम एक इख्तलाफ एक अपनी जगह पे, लेकिन और इख्तलाफ बरकरार रखा जाए। उसका मतलब ये नहीं कि एनआरओ दिया जाए, इसका मतलब ये नहीं कि केसेस में नरमी की जाए, लेकिन कुछ इश्यूज पर मसलन कवानीन में कुछ तब्दीली करना या कोई भी इस तरह के मसाइल, उसमें अल्टीमेटली सियासतदानों को ही बैठना चाहिए एक साथ। वरना क्या होगा, वरना वो अनासिर ये स्पेस फिल करेंगे जिनको फिल नहीं करना चाहिए, और जब वो स्पेस फिल करेंगे तो फिर वो अपनी रिक्टेशन भी लेंगे। ये एक सवाल जरूर इसमें हम आज के प्रोग्राम में भी बात करेंगे। और आज के प्रोग्राम में कराची की सियासत में एक बहुत बड़ा एक तहलका, एक बड़ी खबर आने लगी है, उसके हवाले से भी आपको कुछ दिलचस्प खबरें देंगे। लेकिन इससे पहले आप ये देखिए, इमरान खान साहब का हमने आज से कोई कुछ सालों पहले, 5 साल पहले तकरीबन एक इंटरव्यू किया था, जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बने थे, तब इमरान खान साहब इस मसनद में नहीं थे, और तब इत्तेफाक से हमने एक सवाल पूछा था, ज़ाहिर उसकी वजूहात थी। वो सवाल देखिए, आज के हालात से उसकी बड़ी ज़बरदस्त मुमासलत है, और इमरान खान साहब उसका क्या जवाब उस वक्त क्या देते थे और आज क्या है, जरा ये दोनों चीजें देखिए। पहले देखिए इमरान खान साहब से क्या सवाल किया था और क्या जवाब दिया। आजम बने और आपको फौज ने काम नहीं करने दिया, तो आप आके आवाम से कहेंगे कि भाई मुझे फिर फ्रेश मैंडेट दो, या फिर मैं फिर छोड़ रहा हूँ, या तो मुझे इख्तियार के साथ इख्तियार भी दो, वरना मैं नहीं करता। देखिए जी, मैं वजीर आजम तो नहीं बना, अगर बनेंगे मैं 10 साल क्रिकेट का पाकिस्तान का कैप्टन था, पाकिस्तान की क्रिकेट की तारीख में वाहिद कैप्टन था। 2 दफा जिसने रिजाइन किया, जब उन्होंने मुझे टीम नहीं दी, जब मैं समझता था जिस टीम से मैंने मैच जीतना है, जब वो मुझे टीम नहीं मिली, मैंने कहा मैं आप किसी और को कैप्टन बना दे। 2 दफा रिजाइन किया। मैं वजह ये बता रहा हूं कि आपके पास ये एक्सक्यूज नहीं होता कि जब आप डिलीवर ना करें तो कहें जी मुझे उसने नहीं करने दिया या उसने नहीं करने दिया। आपको जब आपकी जिम्मेदारी होती है, जब आप मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, आपने डिलीवर करना है। अगर कोई इदारा आपके साथ नहीं चल रहा, आप उसको चलाएं। अगर नहीं चलता तो एक डेमोक्रेट के पास एक ही जगह होती है, अवाम के पास है, और आप वही करेंगे अगर कभी ऐसी सिचुएशन कभी इंशाल्लाह। फिर उसके बाद इमरान खान साहब वजीर आजम बने, और वजारत उस्मा के दौरान वो कहते भी रहे, मुझे याद है वजीर आजम हाउस में नशिस्त थी, गालिबन मोहम्मद मालिक साहब ने सवाल किया था कि सर ये सारे जो फैसले हो रहे हैं वो आप ही ले रहे हैं ना फैसले, ये तो नहीं कि बाद में आप कहें कि ये तो मेरा तो मुझे तो इख्तियार ही नहीं। तो खान साहब ने कहा कि नहीं, मैं इसकी हर चीज़ की जिम्मेदारी लेता हूँ। लेकिन जब इक़्तिदार से अलग हुए तो अब इमरान खान साहब दोबारा वही कह रहे हैं जो इक़्तिदार में आने से पहले कहा था, कि इस तरह का इख्तिदार दोबारा मिला तो मैं इख्तिदार लूंगा ही नहीं। ये बात वो इख्तिदार में आने से पहले भी कह रहे थे, फिर इख्तिदार में आए और उस दौरान कुछ नहीं कहा, लेकिन अब दोबारा वही कह रहे हैं। अब क्या कहते हैं खान साहब, ये भी देखिए। आगे से अगर मुझे कभी ऐसी हुकूमत मिली जिस तरह मुझे ऐसी मिली, मैं हुकूमत नहीं लूंगा, क्योंकि आप एक कोलिशन कमजोर गवर्नमेंट में बड़े फैसले नहीं कर सकते। आपके हाथ में कुछ नहीं होता।
اور جن کے پاس ہاتھ میں ہوتا ہے اگر وہ نہیں چاہتے احتساب تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور اگر انشاءاللہ اگر کبھی بھی آگے حکومت ملی اللہ نے دی تو میں صرف تب لوں گا جب میرے پاس طاقت ہو. بہت چیزیں میں اور کر سکتا تھا لیکن ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے تھے. ویری انٹرسٹنگ. اب ذرا مختلف موضوعات پہ بات کرتے ہیں. عمران اسماعیل صاحب سندھ کے سابق گورنر پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ ہیں. فیصل کریم کنڈی صاحب معاون خصوصی وزیر اعظم پاکستان کے آف کورس پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما. گڑی خدا بخش بلاول صاحب نے خطاب بھی کیا تو فیصل کریم کنڈی صاحب بھی ہمارے ساتھ شارٹلی موجود ہوں گے. عمران اسماعیل صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر سب سے پہلے تو عمران اسماعیل صاحب ویسے میں ذرا اصل موضوع کی طرف آنے سے پہلے چونکہ آپ ظاہر پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما ہے, سندھ چیپٹر کے بھی امپورٹنٹ رہنما ہے, اور آج ہم ذرا آگے خبر بھی دینے لگے پروگرام میں اس حوالے سے بات بھی کرنے لگے. آپ کو بھی یہ شنید ہے کہ کراچی کی سیاست میں ذرا کچھ ہونے لگا ہے, کچھ سیاسی جماعتیں ایک ہونے لگی ہیں اور اسے سارا کچھ آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اگر آپ کو بھی اس طرح کی کوئی شنید ہے تو؟ جی ظاہر ہے یہ آپ بات کریں ایم کیو ایم کی جو اس وقت گورنر کامران ٹیسوری صاحب کی کاوشیں جو ہیں اور کامران ٹیسوری صاحب کو لانے والوں کی جو کاوشیں ہیں وہ رنگ لا رہی ہیں اور وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس وقت وہ لندن میں مقیم ایم کیو ایم کے ایکس قائد اور جو پاکستان میں جو سارے فریکشنز ہیں ان کو ایک اکٹھا کر دیا جائے اور وہ کھڑا کیا جائے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تاکہ وہ جو ووٹ بینک ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ کٹ جائے یا بڑھ جائے. اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اطلاع ہے کہ اس میں الطاف صاحب کو واپس لانے کی اور ایم کیو ایم کی سربراہی دینے کی کوشش ہو رہی ہے, ان کو بھی شامل کیا جائے, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل ایسی اطلاع ہے, ان کو بھی لانے کی کوشش ہو رہی ہے اور جو فریکشنز پاکستان میں بن گئے تھے ان کو بھی اکٹھا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے تاکہ یہ اکٹھا ہو کے اور پھر کوئی ایسی فورس بن جائے جو کہ تحریک انصاف کو کاؤنٹر کر سکے. لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں اس میں کہ یہی کوشش ضیاء کے زمانے میں ہوئی تھی جب ایم کیو ایم کی پیدائش ہوئی تھی اور اس وقت بھی اسی کوشش میں ساری کی گئی جماعت اسلامی جو کہ ہولڈ رکھتی تھی اربن سینٹرز میں سندھ کے, ان کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش میں یہ سارا کیا گیا تھا. اور پھر اس کے بعد ایک عرصہ دراز لگا اپنا پیدا کیا ہوا انفرید کو قابو کرنے کے لیے, اپنے پیدا کیے ہوئے جن کو واپس چراغ میں ڈالنے کے لیے, اور پھر بڑی قربانیاں ہوئیں, پولیس کے لوگوں کی جانیں گئیں, رینجرز نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے اور اس کے بعد جا کے اس کو کہیں قابو کر سکے. تو اگر یہ دوبارہ کرنا چاہتے ہیں تو آزما لیں, لیکن اب تحریک انصاف بھی پاکستان تحریک انصاف سندھ میں اور اربن ایریاز سینٹرز کے اندر اپنی جڑیں پکڑ چکی ہے اور یہ اتنا آسان نہ ہوگا کسی کے لیے بھی کہ کوئی ایسی کوشش کرے. پی ایس پی بھی آپ کی اطلاع کے مطابق ایم کیو ایم کے ساتھ اتحاد کرنے جا رہی ہے یا ایم کیو ایم کے بینر تلے سب ایک ہونے جا رہے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب سمیت؟ جی میری اطلاعات کے مطابق تو یہی ہے کہ یہ پی ایس پی اور حقیقی اور فاروق ستار اور جو بھی ادھر ادھر ان کے بکھرے ہوئے لوگ ہیں وہ ان کو قابو کرنے کو. اچھا میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز آپ کو بتاؤں, اس خدشے کا اظہار ایم کیو ایم کے لوگ ہمیشہ کرتے رہے ہم سے. میں پرسنلی اس بات کا پریوی ہوں, میرے تو ایم کیو ایم میں بہت زیادہ دوستیاں اور محبتیں ہیں ایم کیو ایم کے لوگوں کے ساتھ. میں نام نہیں لینا چاہوں گا ان کا, لیکن انہوں نے برملا ہر بار اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ ہم نے کئی بار بھگتا ہے, ایسا نہ ہو کہ یہ الطاف حسین کو واپس لے آئے. اور میں انہیں ہمیشہ اس بات کی یقین دلاتا رہا کہ ایسا نہیں ہوگا, آپ کو کھل کے کام کرنا چاہیے, آپ کو کھل کے اپنا اظہار رائے کرنا چاہیے, کھل کے آپ سامنے آئیں, یہ نہیں ہوگا. لیکن وہ ان لوگوں کا خوف, ایک خوف کا عنصر میں نے ہمیشہ ان کے دلوں میں دیکھا, جو انہوں نے مجھے کہا کہ جی یہ ہو سکتا ہے کہ دوبارہ پھر ان کو واپس لے آئیں اور پھر ہماری تو خیر نہیں, پھر تو ہماری. اور آپ کو لگتا ہے اب ایسا ہونے جا رہا ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسا ہی ہونے جا رہا ہے. اور اچھا ڈسپائٹ آل دی ڈفرینسز ظاہر ہے وہ طرز سیاست اور کراچی کی پرتشدد سیاست جس سے ان کو کیسے بری ذمہ قرار دیا جا سکتا ہے, بلکہ مرکزی کردار ان کو قرار دیا جا سکتا ہے, لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی جینون پذیرائی ہے اس وقت, ان کا ووٹ بینک انٹیکٹ ہے, یا کم از کم باقی دھڑوں سے زیادہ وہ مقبول ہیں ایم کیو ایم کے جو باقی دھڑے ان میں سب سے زیادہ؟ ووٹ بینک کا سلسلہ نہیں ہے اس میں خوف کا اور ڈر کا سلسلہ ہے. میں آپ کو ایک بتاؤں, میں نام نہیں لے رہا, لیکن ایک میرے دوست ایم کیو ایم کے جو بہت ہی مرکزی کردار ہیں ایم کیو ایم میں, ایک دن میرے گھر پر بیٹھے ہوئے تھے, اور یہ اس زمانے کی بات ہے جب ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کی زبردست قسم کی مخالفت چل رہی تھی. خان صاحب نام لے چکے تھے دہشت گردی میں, الطاف حسین کا اس وقت
کوئی نام نہیں لیتا تھا. ایون آپ کے ٹی وی چینل پہ بھی نام لینے سے لوگ گھبراتے تھے, اور بڑی زبردست قسم کی ٹینشن موجود تھی فضا میں اور ہر چیز میں. اور وہ میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے, اور ان کو ایک کال آئی, میرے سامنے کال آئی ساؤتھ افریقہ سے, اور انہوں نے فون کر کے پوچھا کہ بھائی آپ خیریت سے ہیں؟ میں فلانا بول رہا ہوں. انہوں نے کہا جی میں خیریت سے ہوں. اور ان کا منہ بالکل پیل ہو گیا, وائٹ کلر کا ہو گیا سارا, جو ان کی رنگت تھی چہرے کی روشنی وہ اڑ گئی. اور انہوں نے کہا جی میں خیریت سے ہوں. انہوں نے کہا اچھا بھائی بس یہ کہنا تھا اپنا خیال رکھیے گا, کہہ کے انہوں نے فون بند کر دیا. اور انہوں نے مجھے کہا کہ یار بس میرا تو کام ہو گیا, کام لگ گیا میرا, میں تو گیا, اور یہ تو اس کا مطلب ہے کہ بس میری تو سپاری نکل گئی ہے اور میں تو گیا. تو یہ حالات تھے. That was messaging. صحیح. Okay, interesting. That was messaging. صحیح ہے. Very اسی interesting. طرح سے قابو کیا جاتا تھا چیزوں کو. تو اس کا مطلب اس پہ آخری سوال فیصل کہیں گونڈی صاحب بھی آ گئے, ان سے پھر آج کے موضوع پہ آتے ہیں. یعنی اس کا مطلب عمران صاحب آپ تو پھر اس وقت اس کا مطلب اداروں کے کردار سے مطمئن نہ ہوئے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو دھڑے اگر متحد ہو رہے ہیں تو یہ آرگینک نہیں ہو رہا بلکہ کروایا جا رہا ہے. دیکھیں میں اس وقت کمنٹ کرنے میں تھوڑا سا احتیاط کروں گا, اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بہت بڑی چینج ایک آئی ہے اداروں کے اندر, اور اس میں لوگوں کو تھوڑا سا اپنے فٹ ہولڈ اور اپنی چیزوں کے لیے ٹائم دینا چاہیے بیفور وی کمنٹ. کسی بھی چیز کے اوپر ایک مائل آگے جا کے کمنٹ کریں. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ٹائم تھوڑا سا دینا چاہیے اور ویٹ اینڈ سی کی پالیسی پہ رکھنا چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ نے شروع میں کہا کامران ٹیسوری صاحب کو لانے والے کوششیں کر رہے ہیں, تب آپ کا اشارہ وابڈا کی طرف تھا کیا؟ بہت ہی معصوم آدمی ہے آپ, اور بہت ہی معصومانہ سوال آپ نے. اب جب میں آپ سے اسٹریٹ سوال کر رہا تھا, کہہ رہے ہیں احتیاط کا برتنی چاہیے. اس سے پہلے آپ نے شروع ہی یہاں سے کیا کہ ٹیسوری صاحب کو لانے والے یہ کر رہے ہیں, تو آپ نے کون سے بیان کو آخری سمجھے یہ بتا دیں مجھے, پھر میں آگے چلتا ہوں. ٹیسوری صاحب جب آئے ہیں تو ٹیسوری صاحب کے آنے کے اوپر ایم کیو ایم کو ہی جھٹکا لگا تھا کہ یار یہ کیا ہوا ہے ہمارے ساتھ, یہ کون آ گیا. تو 12 لوگ آ گئے ہیں تو ٹھیک ہے, ان کو اپنی کوششیں کر لینے دیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کی اپنی ایک گراؤنڈ ہولڈ فٹ ہولڈ ہے اربن سینٹرز میں سے ان کے, اور انشاءاللہ یہ رہے گی, پڑے گی. کنڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, معاون خصوصی وزیر اعظم پاکستان کے. سر آج بلاول صاحب نے بھی تقریر کی, انہوں نے کہا میں آخری وارننگ دیتا ہوں عمران خان کو کہ آ جائے پارلیمان میں. ان کا مقصد یہی تھا, خلاصہ یہ تھا کہ سیاستدان مل بیٹھ کے مسائل حل کریں, ورنہ کوئی اور حل کرے گا. یہ تو اپنی جگہ. لیکن سر تحریک انصاف نے ابھی یہ کہا ہے بدھ کو ہم جا رہے ہیں, بدھ یعنی کہ کل نا, ہم جا رہے ہیں قومی اسمبلی میں استعفے دینے کے لیے. تو اب آپ بتائیں کہ راجہ پرویز اشرف صاحب وہاں ہوں گے اور بس ایک ایک کر کے بلا کے, یعنی ایک چلیں تحریک انصاف کہتی ہیں ہم جو ہے وہ با جماعت جائیں گے, ہم ایک ایک کر کے نہیں جائیں گے. پرویز صاحب کہتے ہیں ایک ایک کر کے جائیں گے. تو چلیں اگر 123 بندوں کو ایک ایک کر کے بلایا جائے تو 2 دن لگ جائیں گے, 3 دن, ظاہر 6 ہفتے تو نہیں لگیں گے. تو ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اگر وہ ایک ایک کر کے آئیں گے تو بس 2-3 ہفتوں میں راجہ پرویز صاحب ایک کام نمٹا دیں گے, اور 90 دن 60 دن کے اندر 60 سے 90 دن کے اندر الیکشن ہو جائے گا وہاں پر. ٹھیک ہے, ایسا ہو جائے گا کنڈی صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں وسیم بادامی صاحب, اب تحریک انصاف کے دوستوں نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے ریزائن کرنا ہے تو ان کا ایک طریقہ کار ہے. ابھی میں سمجھتا ہوں کہ کافی لیٹ ہو چکے ہیں. اگر انہوں نے ریزائن کرنا تھا اور وہ سنجیدہ تھے ریزگنیشن میں, تو ابھی تک یہ پروسیس ان کو چاہیے تھا کہ انہوں نے کر لیا ہوتا. اسپیکر صاحب نے دیکھیں جو ایک آئین ہے, جو رولز آف پروسیجر اور کنڈکٹ آف بزنس ہے پارلیمنٹ کا, قومی اسمبلی کا, اس کو فالو کرنا پڑتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ اسپیکر صاحب نے جو ہے وہ ایم این ایز کو جو ہے بلا کر ان کی جو ہے وہ اپنی تسلی کرنی ہے کہ واقعی آپ نے اس پہ استعفیٰ دیا ہے نہیں دیا ہے, کوئی پریشر تھا نہیں تھا, جو بھی ایک پروسیس ہے وہ کرنا پڑتا ہے. دیکھیں ابھی ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا, آپ دیکھیں کراچی میں الیکشن ہو رہا تھا جس شہر سے آپ آج پروگرام کر رہے ہیں, اور شکور شاہ صاحب نے کہا میں تو استعفیٰ ہی نہیں دیا, الیکشن نہیں ہونے چاہیے, اور پھر الیکشن ملتوی ہو گئے. وہ الیکشن تو ہو رہے تھے. لہٰذا یہ چیزیں کچھ ایسی بھی ہیں کہ ہمارے ساتھ جیسے بھی عمران اسماعیل صاحب نے بات کی کہ میں نام نہیں لینا چاہتا, اور ایم کے ایم کے کوئی دوست ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور اس وقت ان کی بڑی ٹینشن بھی چل رہی تھی. ہماری بڑی ٹینشن پی ٹی آئی کے ساتھ چل رہی ہے. لیکن کچھ ہمارے بھی ایسے تعلقات کے دوست ہمارے ہیں جو ہمیں بار بار فون کرتے ہیں کہ جی استعفے قبول نہیں کرنے, مہربانی کریں, یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے, یہ نہیں ہو جائے. اور یہ فیکٹ ہے. نہیں تو میں وہی کہہ رہا ہوں بھائی, پہلے تو یہ تھا نا فیصل بھائی, پہلے تو یہ تھا کہ وہ اسمبلی آ ہی نہیں رہے تھے, تو آپ لوگ کہتے تھے یار اسمبلی آؤ, اسپیکر کو ایک ایک کر کے بتاؤ کہ میں دل سے استعفیٰ دینا چاہتا ہوں, اسپیکر قبول کرے گا اور ختم کرو. اب وہ کہہ رہے ہیں ہم آ رہے ہیں, کل آ رہے ہیں. اب وہ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم آ رہے ہیں, دوڑنا جانا. تو اب آپ کر لیں, اب تو صحیح نا, اب پرویز صاحب بیٹھے ایک ایک کر کے بلائیں, کنفرم کریں, جو کہے کہ میں ریزائن کرنا نہیں چاہتا اس کا قبول نہ کریں, باقی سب کا قبول کریں اور الیکشن کریں. اب کیا مسئلہ ہے؟
बदामी साहब, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है या कोई टीवी प्रोग्राम नहीं है, भागना मत, ये मत करना या डायलॉग की है, एक प्रोसेस है और प्रोसेस को अडेप्ट करें, हमें उसमें कोई एतराज नहीं है, प्रोसेस अडॉप्ट करें। फैसल भाई मैं वही पूछ रहा हूँ कि प्रोसेस यही है ना कि स्पीकर एक एक करके सबको बुलाया, तो अब इस प्रोसेस में अमल हो जाएगा ना, चूंकि अब स्पीकर देखें, स्पीकर का एक सेक्रेटरिएट है, जैसे आप प्रोग्राम करते हैं, आपके कोऑर्डिनेटर में फोन करते हैं, टाइम सेटअप होता है, उसके बाद प्रोग्राम होते हैं, ऐसे ही होता है ना। इस तरह स्पीकर एक सेक्रेटरिएट है, स्पीकर सेक्रेटरिएट है, वो बिल्कुल उनको अडॉप्ट करेंगे। इनको अगर ख्वाहिश है इस्तीफे देने की, हमें उसको नहीं है। अगर ये कल केपी की असेंबली तोड़ना चाहते तोड़ दें, लेकिन नहीं तोड़ेंगे केपी की असेंबली, क्योंकि वो सिर्फ वो तो सवाल नहीं करना अलग से। यानी इसका मतलब फैसल साहब मैं समझना चाह रहा हूँ, फिर इमरान साहब भी कहना चाह रहे हैं कि चले, जाहिर सी बात है टाइम फिक्स होगा ये वो, यानी 4 दिन 6 दिन 10 चलो 20 दिन, इसका मतलब इससे ज्यादा का काम नहीं है ना। तहरीक इंसाफ जा रही है असेंबली से, इससे ज्यादा क्या टाइम लगेगा? ये कह रहा हूँ कि स्पीकर साहब ने उसको करना है, शायद वो 2 दिन में करें, 3 दिन में करें, 4 दिन में करें, हमें कोई स्पीकर हम कहते हैं कि वो अपना शेड्यूल जो इनको देंगे मेंबर्स के साथ, जो भी उनको प्रोसेस करना है करें। हफ्ता लगता है, 3 दिन लगते हैं, 1 दिन लगता है, 2 घंटे लगते हैं, आधा घंटा लगता है, प्रोसेस ड्रॉप करें। हम तैयार है जिम्मेदारी लड़ने के लिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। इमरान साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे? हम तैयार हैं बिल्कुल। मैं ये कहना चाह रहा था कि ये जो फैसल भाई अभी सारी बात कर रहे हैं कि एक तो फैसल बहुत सारे हमारे साथ जमा हो गए ना, ये कुंडी साहब है जी, मुआविन खुसूसी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। हाँ, ये तो खैर और साबिक डिप्टी स्पीकर है, इसके बड़े रेलेवेंट है सारे कमेंट में। साबिक डिप्टी स्पीकर है ना, कोई साबिक डिप्टी स्पीकर है, कोई आप साबिक गवर्नर है, कोई कुछ और है। आज आप साबिक गवर्नर मौजूदा गवर्नर पे कमेंट कर रहे थे, ये साबिक डिप्टी स्पीकर मौजूदा स्पीकर पे कमेंट कर रहे हैं। बड़ा रेलेवेंट पैनल बनाया हुआ है हमने। सही है। अच्छा जी, मैं ये कह रहा था कि कोई प्रोसेस, जो इस प्रोसेस की बात कर रहे हैं, वो प्रोसेस यही होगा ना कि जी स्पीकर के सामने पेश हो तो स्पीकर साहब उनसे इंडिविजुअली पूछेंगे कि जी आप अंडर डोरेस तो नहीं है, कोई प्रेशर तो नहीं है, और फिर वो कबूल करेंगे। मुझे सिर्फ बता दें वो कौन सा प्रोसेस अडेप्ट किया था जिसमें इन्होंने 10 इस्तीफे कबूल किए थे नेशनल असेंबली के लोगों के। इन्होंने मिसाल दी ना, एक मिसाल दी इन्होंने उसकी लियारी की। मुझे बाकियों का बता दें कि कैसे, वो तो चलें जी हमने बड़ा प्रेशर उनको दिया था, बाकियों को कैसे इन्होंने सिलेक्ट किया? फैसल साहब यकीन करें, कुंडी साहब ये सवाल मैंने अभी यकीन करें लिख के रखा हुआ था, इसका बुलेट पॉइंट, कि मैं आपसे अगला सवाल पूछूंगा कि आप कह रहे हैं ना कि भाई एक तरीका कार होता है, बच्चों का खेल नहीं होता इस्तीफे मंजूर करना, तो ये जिन 11 पे आपने करा दिए जिमनी, वो 11 के 11 या वो 10 आए थे क्या स्पीकर साहब के पास? उन्होंने कहा था कि सरम इस्तीफा देना चाहते हैं, जो आपने जिमनी कराए। इन्होंने इन 11 ने बाकी 113 से ऐसा क्या मुख्तलिफ किया कि इनके कबूल हो गए और उनके नहीं हो रहे अब तक? ये बता दें जरा। देखिए बदामी साहब कोई मुख्तलिफ नहीं किया, तो फिर इनके क्यों कबूल हो गए? इनके हलाल उनके हराम कैसे हो गए? अच्छा बात तो कर रहे बदामी साहब, थोड़ा मुझे भी खिदमत आप ही बात करें, मैं सुन रहा हूँ थोड़ा सा, मुझे भी प्रॉब्लम ये है। देखें अब स्पीकर ऑफिस ने इन्होंने देने हैं, बुत को आना है स्पीकर ऑफिस उनको, इनके साथ स्पीकर एक सेक्रेटरिएट है जो कि इंडिपेंडेंट सेक्रेटरिएट है। कोई भी हमारे, आप देखें हमारे कभी भी स्पीकर ने जो है वो कभी भी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग अटेंड नहीं की, ऐसी चीजें नहीं की। इनके तो स्पीकर जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस थे वो तो करते थे, लेकिन उसके बावजूद भी स्पीकर सेक्रेटरिएट है, स्पीकर सेक्रेटरिएट ने इनके साथ जो है जो भी टाइम टेबल है, जो भी चीजें उसको अडॉप्ट करना है। मैं तो अभी भी कह रहा हूं कि कोई मसला नहीं है, 1 दिन लगना है, हफ्ता लगना है, 10 दिन लगना है, जो भी उनका सेक्रेटरिएट उनके साथ वो करेगा, हम बिल्कुल वो अडॉप्ट होगा और इनके इस्तीफे एक्सेप्ट होते हैं। आप स्पीकर साहब से रिक्वेस्ट कर देना कि स्पीकर साहब ये इस्तीफे देने पे तुले में आप कल आए और खत्म करें मामला, यार मंजूर करें 2-3 दिन में। बिल्कुल, आपकी सिफारिश में थोड़ी देर बाद स्पीकर साहब को आपके प्रोग्राम के बाद पहुंचा दूंगा कि बदामी साहब और मैं दोनों रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जल्दी इलेक्शन करें ताकि जिमनी इलेक्शन हो, ताकि जो है जो इनका शौक है हमारे पीछे साहब है ही नहीं पाकिस्तान में, तो कैसे पहुंचाएंगे? वो किधर है परवेज अशरफ साहब? कौन नहीं है स्पीकर साहब? वो कहना परवेज अशरफ साहब, स्पीकर साहब वो नहीं। इमरान साहब मेरी अर्ज है कि आपकी जो CID है वो बड़ी कमजोर है। स्पीकर साहब पाकिस्तान में मौजूद है और इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है। और दूसरी बात ये है, अच्छा फैसल साहब ये भाई इमरान साहब कराची इस्लामाबाद में है भाई, पाकिस्तान में। अच्छा मेरी जाती ख्वाहिश नहीं है आज नहीं आज स्पीकर साहब ने बीबी के मजार पे हाजिर की, बीबी की आज बरसी थी, आए थे बीबी के मजार पर हाजिरी की है इस्लामाबाद। उसके बाद चेक कर लें कहाँ गए वो इस्लामाबाद। तुसी भाई आप बता दें इमरान भाई किधर चले गए वो? मेरी इतला के मुताबिक तो वो पाकिस्तान से बाहर चले गए। कहाँ गए? हो सकता है जो फैसल साहब कह रहे हैं वो ठीक हो। नहीं मैं तो कोई देखें, अगर उनका कोई विजिट आया होगा या कल या परसों या वो विजिट वो जा रहे हैं तो जाएंगे, उनका स्केड्यूल होता है, चलते जाते हैं। कोई महीने के लिए नहीं जाएंगे या कोई 40 दिन के लिए नहीं जा रहे या 60 दिन के लिए नहीं जा रहे, कोई होगा उनका विजिट, 1-2 दिन का विजिट होगा, कोई जल्दी। अगर मतलब है कि इतनी भी जल्दी हमारे इमरान साहब को थी
تو پہلے انہوں نے 4-5 مہینے ضائع کر دیے، ٹھیک ہے جو بھی کیا وہ پہلے کر دیا، لیکن ابھی کوئی بھی جلدی کی اس کی وہ نہیں ہے، اتنی دیر نہیں لگنی، اگر انہیں اڈاپٹ کرنا ہے تو کریں. ٹھیک. اچھا فیصل صاحب یہ آپ سن لیں، جو میں نے جو کہا نا کہ ہمیں تو کوئی ڈیٹ اور ٹائم دے دیں کہ کس دن کس ٹائم آ جائیں تو ہم آ جاتے ہیں اس ٹائم. میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے تو پچھلے جمعے کو ایک اسمبلی توڑی تھی خیبر پختونخوا کی، اس کا کیا بنا؟ وہ تو آپ کا کم از کم وزیر اعلیٰ اپنا ہے نا، وہ تو کسی کی مطلب ہے پنجاب میں تو آپ کی SHO نہیں کاٹتا، پرویز الہی آپ کی بات نہیں مانتا، یہ تو کم از کم آپ کی بات مانے گا میرے خیال میں کہ نہیں مانے گا؟ مجھے خیال ہے مانے گا. تو وہ تو کم از کم اسمبلی توڑے تاکہ KP میں تو آپ کی خواہش پوری ہو جائے، ہم الیکشن پروسیس میں تو چلے جائیں، KP میں چلے جائیں، پھر اس کے بعد شاید پرویز الہی توڑ دے اسمبلی اور مرکز میں بھی آپ کے استعفے قبول ہو جائیں، تو پھر ایک پروسیس میں چلتے رہیں گے. فیصل ہو سکتا ہے شکل سے ہم لگتے ہوں لیکن ہے نہیں. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کیا شکل سے کیا لگتے ہیں؟ سوری میں نے کہا شاید شکل سے آپ کو ہم بیوقوف لگتے ہوں لیکن ہے نہیں. اچھا جو آپ یہ بات کریں نا، ہمارا آئیڈیل کیا تھا، آئیڈیالوجی کیا تھی اس کے پیچھے؟ آئیڈیل جو ہمارا آئیڈیا تھا وہ آئیڈیا یہ تھا کہ ہم پنجاب اور KPK کی اسمبلی ڈیزالو کریں گے، میجر نمبرز میں ریزائن کریں گے، اسمبلی ڈیزالو ہوں گی، اس کے اندر الیکشن میں پاکستان 65-70% الیکشنز پاکستان کے اندر ہوں گے، جو کہ ممکن نہیں ہے، اور آپ جنرل الیکشن کی طرف ہم آپ کو فورس کریں گے. یہی آئیڈیا تھا نا، اس کے علاوہ تو کوئی آئیڈیا نہیں تھا. ہم اپنی 2/3 میجورٹی کے ساتھ والی گورنمنٹ کو ڈیزالو کر دیں بلا وجہ بیٹھے بیٹھے، یہ تو آئیڈیا نہیں تھا. لیکن پنجاب میں جو آپ نے گیم کھیلا ہے تو ہم نے بھی KPK کو ہولڈ بیک کر لیا. ہم اس وقت کریں گے جب دونوں اسمبلیاں ساتھ ڈیزالو کرنے کے ہم قابل ہو جائیں گے. اب آپ نے ووٹ آف کانفیڈنس مانگا ہے، ہم ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے جائیں گے. ووٹ آف کانفیڈنس جس دن ہو جائے گا اس کے دوسرے دن ہم دونوں اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں گے. سمپل ایز دیٹ. اور اچھا فیصل صاحب میں آپ کو اتنی دیر سے آپ کی ایک آواز سنانا چاہ رہا ہوں، آپ پہلے وہ سننا پھر ایک ساتھ جواب دیں. میں نے جو کہا نا آپ سے کہ آپ پرویز صاحب سے ریکویسٹ کریں، میں تو ان کا بندہ ہی نہیں ہے کہ میں کسی چیز کی خواہش ہے کسی چیز کے خلاف رائے کا اظہار کروں، تو لیکن اس کی وجہ تھی، جب میں نے آپ سے کہا کہ آپ کہہ دیں اسپیکر کو، وہ اس کی وجہ یہ تھی. آپ سنیں، آپ نے ہمارے پروگرام میں یہ کہا تھا جب PTI والے کہہ رہے تھے کہ مہمان میں نہیں آئیں گے، تب آپ نے یہ کہا تھا، اس لیے میں نے آپ سے یہ کہا کہ آپ گزارش کر دیں. وہ کیا تھا وہ ذرا سن لیں آپ، پھر آپ جواب دیجیے گا. دکھائیں جو فوراً میں استعفے دینے کا وہ ہے پارلیمنٹ. آ جائیں، ہم بھی راجہ صاحب سے ریکویسٹ کریں گے. 123 روزانہ ایک دن میں تو نہیں ہو سکتے، 2 یا 3 دن ہم کہیں گے آپ نکال لیں. چلے جائے اسپیکر کے پاس تمام ممبران اور کہہ دیں ہم نے استعفے دیے، ہمارے استعفے منظور کیے جائیں. سب کے استعفے منظور ہو جائیں گے، کورٹ میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسپیکر چیمبر میں چلے جائیں، بولیں کہ جی آپ ہمارا کریں، ہم سے جو تصدیق آپ نے کرنی ہے کریں اور ہمارے استعفے منظور کریں، الیکشن ہو جائے گا. تو آپ یہ کہہ ابھی آپ کہہ رہے ہیں نا سیکریٹریٹ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، اس وقت آپ کہہ رہے تھے بھائی میں بات کر لوں گا، بھائی اسپیکر چیمبر میں جائیں منظور ہوں گے، ختم. تو بس یہ اس لیے میں نے کہا آپ سے. دیکھیں بادامی صاحب، بات یہ ہے کہ کسی کی خواہشات پہ تو چیزیں نہیں ہو سکتی. ایک رولز آف پروسیجر کنڈکٹ بزنس پہ ایک جو ہے پارلیمنٹ چلتی ہے. ماضی میں خیر 4 سال اگر انہوں نے چلائی ہے تو اپنی خواہشات پہ چلے تو اور بات ہے. ہم خواہشات پہ، عمران خان صاحب کی خواہش پہ تو چیز نہیں ہو سکتی نا. جو رولز آف پروسیجر اس پہ ہوگا اور جو بھی پروسیجر ہے اس کو اڈاپٹ کریں گے اور پھر وہ چیز ہو جائے گی، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں، میں تو آپ نے کہا تھا کہ وہ استعفے قبول ہو جائیں گے اسی دن. نہیں میں کہہ رہا ہوں نا، تو جو آپ فکر نہ کریں، آپ فکر نہ کریں، آپ کی خواہش. ہم فکر نہیں کر رہے، فکر تو آپ کریں، ہماری تو فکر نہ کریں. آپ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اسمبلی توڑنا نہیں چاہتے، آپ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنا چاہتے ہیں. آپ نے پہلے ہفتے کا ٹائم دیا کہ یہ پروسیس ہو جائے، کوئی عدم اعتماد آ جائے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا دامی صاحب، آپ کا حافظہ تو بڑا تیز ہے غالباً، مجھے اگر یاد ہوگا. آپ کو پتہ ہے جب ڈی چوک پہ دھرنا تھا اور عمران صاحب نے کہا تھا پرویز خٹک اپنی اسمبلی توڑ کے آنا پشاور، تو پرویز خٹک صاحب جو ہیں اپوزیشن کے پاؤں پڑے کہ میرے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کراؤ، کیونکہ خان صاحب کو 4 دن بعد پتہ چلتا ہے کہ میں نے جو اسٹیٹمنٹ دی وہ غلط ہے، اس پہ یو ٹرن میں نے لینا ہے. تو پھر وہی بات ہوئی کہ جب وہ پھر انہوں نے عدم اعتماد کی تحریک جمع ہوئی، اس کے بعد وہ پروسیس اس نے پھر کہا کہ یہ پرویز جو ہے بڑا ٹھیک کیا تھا، ہمیں نہیں توڑنی چاہیے. اسی طرح جو ہے محمود خان کے ٹائم پہ بھی یہ چیز ہوئی. تو یہ بھی یہ چاہتے تھے کہ اسمبلی نہ ٹوٹے اور اسی لیے انہوں نے 5 دن کے بیچ میں ٹائم دیا. ابھی بھی دیکھیں کہ پنجاب میں یہ ایسے ہی کرنا چاہتے ہیں کہ اسمبلی نہ ٹوٹے. ہم تو کہتے ہیں کہ آپ کی تو کوئی بات نہیں مانتا نا، پنجاب والے آپ کی اتحادی ہے، کیونکہ آپ کیوں ہماری خواہشات پوری کرنے پہ تلے میں بھائی؟ نہیں، میں آپ کی خواہشات پورا کرنے کے میں تو کہتا ہوں جو رولز آف پروسیجر ہے اسی کے اوپر چیز ہونے دیں نا، ہونے دیں. وہاں اسمبلی توڑنا چاہتے ہیں توڑنے دیں، 5 دن کا ٹائم ہو، 10 دن کا ٹائم ہو، توڑنے دیں. آپ کریں نا. KP سے بسم اللہ کیوں نہیں کرتے؟ آپ کی اگر وزیر اعلیٰ صاحب بات مانتے ہیں KP کا، ہم پنجاب سے بسم اللہ کریں گے. آپ کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی، ہم پنجاب سے بسم اللہ کریں گے. پھر مطلب نہ ہی سمجھیے. پنجاب کا ہاؤس ڈیزالو نہیں ہوگا، بس آخری بریک میں پنجاب کا ہاؤس ڈیزالو نہیں ہوگا.
बदामी साहब ना ही समझिए तुसी फिर मेरा ख्याल है। अच्छा क्यों नहीं होगा, होगा बिल्कुल होगा, ये आपके सामने होगा और ये आप देखेंगे कि ये अभी जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना है इसके फौरन बाद डिसॉल्व होगा। पता है कि मैंने पिछले अदम एतवार में आपके प्रोग्राम में एक बात की थी, आपको पता है इशारे कदाइयों में आपकी जरा मासूमाना सी बात की थी। आप बहुत सारी बातें याद दिला देना, कौन सी बात? मैं भी जब वो चौधरी साहब ने खत लिखा था एक। हाँ वो मैं आज दूसरी बात करूं कि ना ही समझें, बस आगे फिर आपको समझना। ओ पंजाब असेंबली के डिसॉल्व के हवाले से इमरान इस्माइल साहब कह रहे हैं तुसी फिर ना ही समझो। चलो देखते हैं भाई, घोड़ा भी हाजिर है, मैदान भी हाजिर है, अगले 1-2 हफ्ते में देख लेते हैं क्या होता है, पता लग जाएगा। बहुत शुक्रिया इमरान इस्माइल साहब और फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ हैं। एक ब्रेक के बाद एक और खबर के साथ हम हाजिर होते हैं। प्रेम का आगाज हमने किया था इस बात से कि खबरें ये हैं कि कराची की सियासत में कुछ बड़ा तहलका होने को है और कराची की सियासत से कोई बड़ी खबर आने का इम्कान है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब जिन्होंने ये मनसब संभाला हाल ही में, तो ज़ाहिर वक्त हो गया, वो इस हवाले से एफर्ट्स कर रहे हैं और उन एफर्ट्स का असर भी जल्द बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर सामने आने का इम्कान है। यानी कि कराची की जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है जिसके मुख्तलिफ धड़े कह लीजिए, जो कि पहले सब एक तो फिर सब अपने अपने नाम से अपनी अपनी प्लेटफॉर्म से सियासत का आगाज़ किया, उन सब के एक होने का इम्कान है। और आपने देखा प्रोग्राम के आगाज़ में खुद साबिक गवर्नर ने ये कहा कि जो मौजूदा गवर्नर है कामरान टिसोरी साहब, वो इस हवाले से चीज़ें कर रहे हैं। ये मामला क्या है, और ये आप बहुत दिनों से देख रहे हैं मीडिया में सारी बातें, ये जानने के लिए खुद गवर्नर सिंध जनाब कामरान टिसोरी साहब हमारे साथ मौजूद है। गवर्नर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम वसीम बदामी भाई। बहुत शुक्रिया गवर्नर साहब वक्त देने का। सर ये बहुत खबरें हैं दिनों से कि आप इस हवाले से बड़ी एफर्ट्स कर रहे हैं और ये आपके गिर्द ये सारी चीजें चल रही हैं और इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता बस खबर जल्द आने का इम्कान है, तो ये ऐसा ही है, एमकेएम के मुख्तलिफ धड़े एक होने जा रहे हैं? धड़े एक हों और एक एमकेएम पाकिस्तान में आए, इसका सारा दारोमदार जो है वो एमकेएम पाकिस्तान के जो सरबराह हैं डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई और उनकी राब्ता कमेटी के ऊपर है। मैं तो देखें सियासी नहीं कर सकता किसी से भी, मैंने इखलाकी बात जरूर की है और इखलाकी बात यह है कि सब लोगों ने, तमाम सियासी पार्टियों से मेरी ये दरख्वास्त की कि आपस में नफरतें खत्म कर दें, एक दूसरे को ठीक करना छोड़ दें। हमें शहर ठीक करना है, हमने सूबा ठीक करना है, अपने लोगों को जो अवाम है उनके हालात ठीक करने हैं। बदमाजरत के साथ हम सिर्फ एक दूसरे को ठीक करने में लगे हुए हैं और उस वजह से बड़ा नुकसान हो गया लोगों का। इस शहर कराची के अंदर लोग पानी से महरूम है, बिजली से महरूम है, गैस से महरूम है और टूटे फूटे रास्तों से गुजर रहे हैं अपना दामन चाहते हुए कीचड़ से। और आप देखें कि पिछले 6 सालों से या 10 सालों से शहर कराची के अंदर क्या हुआ है, सिर्फ एक दूसरे से नाराजगियों ने, एक दूसरे से लड़ने ने इस शहर के जो बुनियादी हकूक और काम थे उससे लोगों को दूर कर दिया। तो सर आपकी जब मुस्तफा कमाल साहब से मुलाकात हुई उसमें भी आपने उनको यही कहा होगा आई एम श्योर, तो उनका क्या रद्द अमल था, वो क्या कहते? जी मेरे पास मुस्तफा कमाल भाई भी आए थे, मेरे पास डॉक्टर फारूक सत्तार भाई भी आए और बाकी भी सारे भाई आए हैं। मैंने सबसे एक ही दरख्वास्त की है कि एक दूसरे को ठीक करना छोड़ दें, हमने शहर ठीक करना है। और मुस्तफा भाई ने भी मुझे यही बात कही कि वो भी चाहते हैं कि शहर कराची जो रोशनियों का शहर, हमारा जो मुजरिमों का शहर बनता जा रहा है और अल्लाह ना करे बने और हम इसको बनने नहीं देंगे। मैं कम से कम ये ऑन करता हूँ कि ये शहर हमारा है, ये सूबा हमारा है, ये मुल्क हमारा है। तो सर आपको सबको साथ लेके चलना है। सही है। भाई ने भी मुझे ये यकीन दिलाया कि वो भी यही चाहते हैं कि शहर की रौनकें बहाल हो। डॉक्टर फारूक सत्तार भाई ने भी यही कहा और खालिद मकबूल भाई की, जो मैं हमेशा उनको कहता हूँ कि वो सरबराह हैं पाकिस्तान के, उनकी ख्वाहिश भी यही है कि हमारा शहर तरक्की करेगा तो मुल्क तरक्की करेगा। आपको मुस्तफा कमाल साहब के जवाब में कुछ लचक नजर आई? लाइक मेरा मतलब ये है कि आज से कुछ अर्से पहले उनकी बड़ी स्टेटेड पोजीशन थी कि भाई ये नहीं हो सकता कि मैं एमकेएम पाकिस्तान का हिस्सा बन जाऊं, ये नहीं हो सकता, पीएस में इस चीज आने आ जाए। आपको लगता है आज की उनकी पोजीशन में बहरहाल जरा लचक है, फ्लेक्सिबिलिटी है? देखिए मैं समझता हूँ जिस तरह तेजी से
कराची की जो माशी सूरत-ए-हाल है वो गिर रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है शहर में, जिस तरह से स्ट्रीट क्राइम तेजी से बढ़ा है, माओं की गोदें छीन ली गई हैं, शहादतें हुई हैं। एनएडी कॉलेज के नौजवान जो 3 महीने बाद अपनी डिग्री हासिल करना चाहता था, एक ऐसी माँ जिसकी 3 बेटियों में से एक बेटी को मार दिया गया, उसके साथ बदफेली की गई। इसी तरह हर दूसरे दिन कराची का कोई नौजवान, कोई बेटी जो अब अपने घरों में महफूज नहीं है। अगर इस सूरत-ए-हाल के बाद भी तमाम लोग जो सियासत कर रहे हैं और कराची का दर्द रखते हैं, मैं समझता हूं कि अब उनके पास कोई शराइत नहीं होनी चाहिए सिवाय एक शराइत के कि हमने इस शहर को ठीक करना है। ठीक है। अच्छा, आप कह रहे हैं हतमी फैसला खालिद मकबूल साहब कहेंगे। मैं आपसे एक मासूमाना अर्ज कर देता हूं, आप इसकी तस्दीक या तरदीद कर दे बेशक कि चीजें समत में जा रही हैं कि बहुत मुमकिन है कि MQM पाकिस्तान इस नाम के तहत चाहे मुस्तफा कमाल साहब हो या फारूक सत्तार साहब हो, वो सब एक हो जाएं और सरबराही डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की होगी। ये इसकी तस्दीक या तरदीद कर दें हम। मैं सिर्फ ये तस्दीक कर सकता हूँ कि जो मेरी पार्टी जो MQM पाकिस्तान है, जिसके सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई हैं, जिसकी राब्ता कमेटी मौजूद है, खालिद भाई ने बारहा अपने तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस और सहाफी भाइयों के सवाल में एक बात हमेशा की, और उसी सवाल और उसी जवाब की वजह से मैं भी हैदराबाद गया था खुद चलकर, वो ये थी कि सब आए और MQM में आ जाएं और MQM को मजबूत करें। तो खालिद भाई का ये सवाल इस शहर कराची में मौजूद है और मैं समझता हूँ कि ये और खालिद साहब का ये पैगाम हमने मुस्तफा कमाल तक पहुंचा दिया है। मुस्तफा कमाल साहब, मैं समझता हूँ कि उन्होंने मीडिया पे बात की थी। मुस्तफा भाई ने उस दिन बहुत अच्छी बातें की, वो कराची की बेहतरी चाहते हैं। उन्होंने मुझसे कोई ऐसी बात नहीं की जहां मुझे ये लगे कि वो कुछ बनना चाहते हैं या किसी को बनता हुआ देखना नहीं चाहते या खुद कुछ बनना चाहते हैं। उनकी तमाम बातों का महवर यही था कि कराची और सूबे के हालात अच्छे हों। यही डॉक्टर फारूक सत्तार भाई का ख्याल है और खालिद भाई भी इसी राय के। यानी सर ये तो सारी बातें हो रही है कि सारे धड़े एक होने जा रहे हैं, PSP और MQM एक हो रही है, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब भी आ रहे हैं MQM पाकिस्तान में, खालिद सिद्दीकी साहब बैठोगे। आप इन किसी भी बातों के हवाले से आप ये नहीं कह रहे कि भाई ये कयास आ रहे हैं, ये गलत खबरें हैं, या ये भी नहीं कह रहे कि मुझे क्या मालूम, मुझे नहीं मालूम क्या हो रहा है। देखिए, मेरा तो बदामी भाई मासूमाना जवाब है आपको कि शहर में रौनकें, मोहब्बतें और सब एक दूसरे के साथ मिलकर रहें, और अनकरीब आप देखेंगे कि ये शहर फिर रोशनियों का हंसता बसता शहर है, और कोई अगर इधर उधर चला भी गया था तो वो इसी शहर कराची में वापस आ जाएगा। तो कराची की सियासत के हवाले से कोई बड़ी खबर मुतवक्के है अगले कुछ दिनों या हफ्तों में? मैं समझता हूँ कि कराची की तरक्याती कामों के लिए बहुत खुशखबरियां हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। कराची को ग्रीन और क्लीन करना है, जराइम से पाक करना है, और सबने मोहब्बतों के साथ इस शहर को आगे तरक्की की तरफ लेके जाना है, क्योंकि कराची मईशत का शहर जब तरक्की नहीं करेगा, पाकिस्तान तरक्की नहीं करता, रुक जाता है। तो ये रुकी हुई मईशत जो है वो कराची की तरक्की से मुंसलिक। सर एक बात बता दीजिएगा, आपसे पहले जो साबिक गवर्नर थे इमरान इस्माइल साहब, उन्होंने बड़ी कैटेगोरिकल बात की अब से कुछ देर पहले हमारे प्रोग्राम में आपके हवाले से। इसकी तो आप तस्दीक या तरदीद कर दें, जो कि प्रिसाइजली आपके हवाले से। क्या बात की? मैंने सुना। उन्होंने ये कहा कि कामरान टेसोरी साहब की क़यादत में, कामरान साहब या कुछ और लोग, दूसरी तरफ इशारा था, कोशिश ये हो रही है कि साबिक बानी MQM, नाम लिया उन्होंने अल्ताफ साहब का, उनकी क़यादत में सारे ग्रोहों को इकट्ठा किया जाए। और इसकी तो आप तस्दीक या तरदीद करते हैं ना, आपके नाम के हवाले से साबिक गवर्नर ने कहा आपसे कुछ लम्हात पहले। देखिए, साबिक गवर्नर हैं, मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, क्योंकि एक अहम मनसब पर उन्होंने मेरी तरह यहाँ टाइम गुजारा है। जी हाँ। और मैं गुजार रहा हूँ। आदमी को अपनी पोजीशन के हिसाब से या उससे हट जाने के बाद भी उस पोजीशन की इज्जत का ख्याल जरूर रखना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि सियासी बयान तो मैं नहीं दे सकता और उनकी बात का मैं जवाब भी नहीं देना चाहता, क्योंकि मुझे तो ये पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ। आप अपना ही बता दीजिए, आपने लंदन में कोई राब्ता किया है? मेरा ताल्लुक MQM पाकिस्तान से है और ये हमारी रेड लाइन है। तो मैं प्रिसाइज बोलूं, ये तो सियासी बात है ना, उसूली बात है। साबिक कायद MQM का MQM पाकिस्तान की क़यादत संभालने का कोई इम्कान है या ये खारिज से इम्कान है? चूंकि आपकी रेड लाइन, ना तो मेरी इस चीज में कोई नॉलेज है, ना मेरे नॉलेज में ऐसी कोई बात है। हमारी तो तमाम बातचीत पाकिस्तान के अंदर एक MQM पाकिस्तान के सरबराह और उसकी राब्ता कमेटी से होती थी।
جب تک میں ان کا ڈپٹی کنوینر. یعنی اگر ایسا کچھ ہوا، آپ نے کہا نا کہ دیکھیں سب آ جائیں، ایک ہوں تو اچھا ہے شہر کے لیے، اگر وہ بھی آ جائیں تو یہ اچھا ہے شہر اور جماعت کے لیے یا برا ہے؟ دیکھیں نہ تو میں نے انہیں آنے سے روکا ہے، تو معاملات اگر وہ قیادت سنبھالیں تو یہ شہر کے لیے اچھا ہوگا یا برا ہوگا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں جی، میں اس معاملے میں کوئی سیاسی بیان یا کوئی رائے نہ دینے کا حق رکھتا ہوں، نہ میں دینا چاہتا ہوں. جس منصب پر اللہ نے مجھے وفاق کا نمائندہ بنایا ہے، میں تو صرف اس صوبے میں وفاق کی نمائندگی کرتے ہوئے اگر لوگوں کو اخلاقی معاملات میں مجھے برج بنانا ہے تو میں اس میں بہت اہم کردار ادا کرنے کی صلاحیت رکھنے کی بھی کوشش کروں گا کہ اس کو اسی طریقے سے پورا کر سکوں. تھینک یو ویری مچ سر، بہت شکریہ. سابق گورنر کی بات میں رد عمل دے رہے تھے، موجودہ گورنر نے ہمارے سوالات کا جواب دے رہے. جناب کامران ٹیسوری صاحب، بریک کے بعد ہم کنکلوڈ کرتے ہیں.